तो कनाडा जाके हम चूड़े बन जाते हैं, चूड़े। वहां पर जाके हम लोग अपना गंद उठा सकते हैं, वहां पर जाके हम लोग सब्जी बेच सकते हैं, वहां पर जाके हम लोग ट्रक ड्राइवर बन सकते हैं। अपने मुल्क में क्या है आप लोगों को? अपने मुल्क के अंदर यहाँ पर कोई शख्स मजदूरी क्यों नहीं करना चाहता? कोई माँ अपने बेटे को मजदूर क्यों नहीं बनाना चाहती? मेरी फैक्ट्री के अंदर, मेरी कंपनी में कोई पीएन नहीं है, मैं अपनी प्लेट्स खुद साफ करता हूँ। मेरी फैक्ट्री के अंदर कोई सफाई वाला नहीं है। यहाँ पर माजरत के साथ अगर कोई बैठे हुए चौधरी साहब, भट्ट साहब, हमने उसको इज्जत दी। जो बड़े से मंजे पे बैठा होता है, हराम है, उठ के पानी पी ले, हमने उसको इज्जत दी। और उसके बाद फिर पूरे पिंड ने इंस्पायर होकर अपने बच्चों को कहा कि तू भट्ट आ हो जा, चौधरी साहब आ हो जा। हाय हाय, सारा दिन कुछ नहीं कर देगा। यहाँ पर वैसे ही थोड़ा सा बीज यूं फेंक दो ना, दुनिया में कहीं उससे कुछ नहीं उगता। कहाँ उगता है? इस मुल्क की मिट्टी के अंदर। और हम लोग क्या कर रहे हैं? दुनिया का सबसे फरसूदा बकवास तरीन जो बुक्स हैं, जो आज से 30 साल पहले लिखी गई यूरोप ने, हम अपनी यूनिवर्सिटियों में पढ़ते जा रहे हैं। रिसर्चर्स कहाँ से होने चाहिए थे? यहाँ पे होने चाहिए थे। मैं शर्तिया कह सकता हूँ, क्योंकि आपकी माओं की प्रायोरिटी नहीं है कि आपको ये दिखाया जाए कि खाना अच्छा कैसे बनाते हैं। और आप लड़कों को बिल्कुल अल्लाह के हुक्म से कोई हुनर नहीं आता होगा, स्वाय एक आध के। मतलब आप में से आधे लोगों को तो शेव करनी भी नहीं आती होगी। ये पस्ती है हमारी इस टाइम बहैसियत कौम। यानी किसी औरत का घर उस वक्त चलता है सही जब उसको खाना बनाना आता हो। अब खाना बनाना आता नहीं है, ठीक है, हम लोग डिग्रीज पे डिग्रीज लेते जा रहे हैं। और डिग्रीज किस लिए? टोटल कचरा और बकवास, जिसके बाद आपको कोई 20,000 रुपए की नौकरी नहीं देता है। तो कहाँ पर खड़े हैं हम लोग? जी अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। पहले तो मैं बड़ा मशकूर हूँ तारिक तनवीर साहब का, शहजाद बसरा साहब का, पाकिस्तान एग्री टूरिज्म कॉर्पोरेशन का, कि ये लोग इस दिए को जलाए रखे हैं कि हमें अपनी मिट्टी से जुड़ के रहना है, हमें अपनी बुनियादों से जुड़ के रहना है। क्योंकि जब अक़वाम की, लोगों की बुनियादें ख़त्म हो जाती हैं ना, तो फिर कुछ बचता नहीं है। अनफॉर्चुनेटली सबसे पहले अगर हमें ज़िंदगी में, दुनिया में कामयाब होना है, तो हमें अपनी बुनियाद से जुड़ना है, अपनी मिट्टी से जुड़ना है। उसके बगैर जिस गाय का किला ना हो, वो गाय आवारा हो जाती है। तो हम लोग बहैसियत पूरी कौम आवारा हो चुके हैं। कोई मुंह उठा के वेस्ट की तरफ देख रहा है, कोई मुंह उठा के मिडिल ईस्ट की तरफ देख रहा है, कोई मुंह उठा के कहीं और देख रहा है, और हमें यहाँ पर कामयाबी नजर नहीं आती। तो यहाँ पर कामयाबी नजर आने के लिए ना आपको एक चीज समझनी है। मुझे आप लोगों में से बताया कि आप लोगों में से कोई शख्स मंडी के अंदर सब्जी बेचना चाहेगा? हाथ खड़ा करें। ओनली 1%, ओनली 1%। यानी यूथ में से कोई शख्स मंडी के अंदर सब्जी बेचना नहीं चाहता। क्या करना चाहते हैं हम सब लोग? चाहते हैं कि हम लोगों के पास एक वाइट टेबल हो, वाइट कॉलर जॉब करें, उसके ऊपर कंप्यूटर पड़ा हो, टेबल रखी हो, चेयर रखी हो, एक पियन मुझे मिला हो जो हर घंटे बाद हाजिर हो और कहे साहब आप चाय पियेंगे, ठीक है, मेरे वाशरूम साफ करने के लिए एक मासी अलहदा से हो, मेरा किचन का खाना बनाने के लिए एक मासी अलहदा से हो। तो ये कल्चर जो है, ये कल्चर किसने पैदा किया? ये कल्चर, ऐसा कल्चर पैदा करते हैं वो लोग आका। ये कल्चर गोरे ने इस मुल्क में इम्प्लीमेंट किया जब आप उसके मुलाजम थे, गुलाम थे। उसने इस मुल्क के अंदर ये कल्चर इम्प्लीमेंट किया क्योंकि उसको आपको कंट्रोल करना था। और आज हम लोग बड़े फख्र से हर माँ अपने बच्चे को डीसी बनाने के चक्कर में, सरकारी जॉब मिल जाए, व्हाइट कॉलर जॉब मिल जाए, अल्लाह के करम से क्या ना करना पड़े, मेहनत ना करनी पड़े। मतलब आप इमेजिन करो, मैं आपको शर्त से कह सकता हूं कि आप में से आधी बच्चियों से ज्यादा को खाना अच्छा नहीं बनाना आता होगा। मैं शर्तिया कह सकता हूं, क्योंकि आपकी माओं की प्रायोरिटी नहीं है कि आपको ये दिखाया जाए कि खाना अच्छा कैसे बनाते हैं। और आप लड़कों को बिल्कुल अल्लाह के हुक्म से कोई हुनर नहीं आता होगा, स्वाय एक आध के। मतलब आप में से आधे लोगों को तो शेव करनी भी नहीं आती होगी। ये पस्ती है हमारी इस टाइम बहैसियत कौम। यानी किसी औरत का घर उस वक्त चलता है सही जब उसको खाना बनाना आता हो। अब खाना बनाना आता नहीं है, ठीक है, हम लोग डिग्रीज पे डिग्रीज लेते जा रहे हैं। और डिग्रीज किस लिए? टोटल कचरा और बकवास, जिसके बाद आपको कोई 20,000 रुपए की नौकरी नहीं देता है। तो कहाँ पर खड़े हैं हम लोग? एक आवारा गाय की तरह जिसका कोई किला नहीं है, हम लोग मुंह उठा के, आधी कौम देख रही है यार मेरी कनेडा दी हो जाए ना इमिग्रेशन। अब एक कनेडा जाके कभी देखा है? 9 महीने तो बर्फ रहती है वहां पे। एक शहर से दूसरे शहर चलो ना, तो बंदे का 3 दफा सो के उठता है तो फिर दूसरा शहर आता है। घर से बाहर सर्दियों के अंदर 6-6 फीट बर्फ पड़ जाती है। अगर आपके पास मशीन नहीं है ना उसको साइड पे करने वाली, तो आपके हाथों में छाले पड़ जाते हैं वो बर्फ उठाते हुए। लेकिन पूरी कौम को कनाडा जाना है, तो कनाडा जाके हम चूड़े बन जाते हैं, चूड़े। यस, वहां पर जाके हम लोग अपना गंद उठा सकते हैं, वहां पर जाके हम लोग सब्जी बेच सकते हैं, वहां पर जाके हम लोग ट्रक ड्राइवर बन सकते हैं। अपने मुल्क में क्या है आप लोगों को? अपने मुल्क के अंदर यहाँ पर कोई शख्स मजदूरी क्यों नहीं करना चाहता?
کوئی ماں اپنے بیٹے کو مزدور کیوں نہیں بنانا چاہتی؟ میری فیکٹری کے اندر، میری کمپنی میں کوئی پین نہیں ہے، میں اپنی پلیٹس خود صاف کرتا ہوں۔ میری فیکٹری کے اندر کوئی صفائی والا نہیں ہے۔ ایک مینیجر صاحب آئے تو میں نے پہلے دن کہا کہ بھائی جان آپ اپنی لیٹرین نا صاف کریں گے اپنی باری پہ۔ مینیجر صاحب کے اندر اسی اتھے ہم اتھے شیٹ صاف کرنا آیا، میں مینیجر آ فیکٹری چ آیا۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں کرنی تو نہ کریں، پر آپ نے اس کو استعمال بھی نہیں کرنا، گھر سے کر کے آئیے گا، واپس جا کے گھر کیجیے گا۔ اگر اس کو استعمال کرنا ہے تو آپ نے صاف کرنا ہے، اور میں آپ کو آج بتاتا ہوں کہ اس کو صاف کیسے کرنا ہے۔ آپ لوگوں میں سے کتنے لوگ اپنی لیٹرین خود صاف کرتے ہیں؟ چند لوگ۔ یہ ہمارا اوورال حال ہے۔ تو یہ آپ لوگ، میں پورے وثوق سے آپ لوگوں کو بتا دوں، اللہ کے حکم سے نا جس کی بنیاد کوئی نہیں نا، ٹھیک ہے، وہ ڈالرز میں تو کمانے کا سوچ ہی نہیں سکتا، غلام ابن غلام ہی رہتا ہے۔ اگر آپ کو اپنے آپ پہ اعتماد نہیں، اپنی پروڈکٹ پہ اعتماد نہیں، اپنے کلچر پہ اعتماد نہیں، اپنے ماں باپ کے اوپر اعتماد نہیں، فخر نہیں، اپنے پاکستانی ہونے پہ فخر نہیں، آپ تو کسی دوسری کمپنی کے لیے ملازمت کرو گے۔ کوئی گورا مائیکل جان شاہ نبی یوں یہاں سے اندر آئے گا نا، ساری قوم یوں کھڑی ہو جائے گی، جیسے گورا نہ آ گیا آئنسٹائن آ گیا۔ دنیا کے اس ٹائم جینیس جتنی ٹاپ کمپنیز ہیں، دنیا کی جتنی ٹاپ کمپنیز ہیں، ان کے اوپر 70% آج پتہ کون ہے؟ انڈینز ہیں۔ کیوں؟ ان کی بنیاد جڑی ہے اپنی منڈی کے ساتھ۔ انڈینز پیرنٹس یا وہ لوگ وہاں پر کمی نہیں ہے۔ ہم نے اس ملک میں سب سے بڑا فتنہ یہ کیا کہ ہم نے یہاں پر مزدور کو عزت نہیں دی۔ انسلٹ تو علیحدہ عزت دی نہیں۔ یہاں پر معذرت کے ساتھ اگر کوئی بیٹھے ہوئے چودھری صاحب، بٹ صاحب، ہم نے اس کو عزت دی۔ جو بڑے سے منجے پہ بیٹھا ہوتا ہے، حرام ہے اٹھ کے پانی پی لے، ہم نے اس کو عزت دی۔ اور اس کے بعد پھر پورے پنڈ نے انسپائر ہو کے اپنے بچوں کو کہا کہ تو بٹ آ رہو جا، چودھری صاحب آ رہو جا، ہائے ہائے، سارا دن کچھ نہیں کرتے۔ کیا یہ وتیرہ ہمارے رسول خدا علیہ السلام کا تھا؟ اب یہ ساری باتیں آپ سے کیوں کر رہا ہوں؟ وہ کلچر، روٹی کلچر، ہمیں اپنے نہ بیجوں کا پتہ ہے، نہ ہمیں اس کی ویلیو کا پتہ ہے، نہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ ہماری مٹی کتنی زرخیز تھی، نہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ گورا یہاں پر آیا کیا کرنا تھا، اس کے بعد اس نے کیا کیا، کیوں آیا تھا؟ اس لیے آیا تھا کہ آپ کی مٹی دنیا کی سب سے زیادہ زرخیز ترین مٹی ہے۔ یہاں پر ویسی تھوڑا سا بیج یوں پھینک دو نا، دنیا میں کہیں اس سے کچھ نہیں اگتا۔ کہاں اگتا ہے؟ اس ملک کی مٹی کے اندر۔ اور ہم لوگ کیا کر رہے ہیں؟ دنیا کا سب سے فرسودہ بکواس ترین جو بکس ہیں، جو آج سے 30 سال پہلے لکھی گئی یورپ نے، ہم اپنی یونیورسٹیوں میں پڑھتے جا رہے ہیں۔ ریسرچرز کہاں سے ہونے چاہیے تھے؟ یہاں پہ ہونے چاہیے تھے۔ آج آپ لوگوں میں سے کسی کو یہ بول دیا جائے نا کہ یار یہ مٹی ہے، اس مٹی کے اندر جا کے 4 بیج ٹیسٹ کر دو مختلف انوائرمنٹس کے اندر، تسی کہو گے سانو ایک اور ہیلپر دو، جرا جا کیا کرے گا؟ ایک اور ہیلپر چاہیے ہوتا ہے ہمیں ایکسپیریمنٹس کرنے کے لیے۔ مثالیں ہم گورے کی دیتے ہیں، کبھی گورے کو کام کرتے دیکھو آپ، 3 پاکستانی مل کے گورے کے مقابلے میں محنت نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے؟ تو بات آپ سب لوگوں سے یہ ہے، اگر آپ نے دنیا کے اندر یہ جو گولڈن ٹائم آپ کے پاس آج اویلیبل ہے کہ دنیا کی سب سے زرخیز مٹی کے اندر آپ پیدا ہوئے ہو اور آپ کا دماغ بھی اتنا ہی زرخیز ہے، صرف آپ کو ایک چیز بدلنی ہے، اپنے خرد کو غلامی سے آزاد کر، ٹھیک ہے نا؟ جوانوں کو، پیروں کو کا استاد کر۔ تو ایک جگہ علامہ اقبال اور بھی فرماتے ہیں نا کہ تیری خرد پہ غالب ہے فرنگیوں کا فسوق، کہ علامہ اقبال نے کہا کہ تیری مت مار دی ہے گورے نے اپنی موویز کے ساتھ، اپنی انگریزی کے ساتھ۔ جو بندہ انگریزی بولتے سٹائل میں نا یہ کر کے، ہم سمجھتے واہ واہ کتنا ایجوکیٹڈ بندہ ہے، اس سے زیادہ پڑھا، اس سے رائے لینی چاہیے مجھے۔ تو اس سے گورے سے رائے لینے، چائنیز کو کبھی کسی گورے سے بات کرتے دیکھا آپ نے انگریزی میں؟ کوئی نہیں بات کرتے۔ وہ جاپنیز کو دیکھا ہے؟ نہیں کوئی اور، سوائے ساڈے کسی نے وہ بیماری کوئی نہیں آئی، سانو یا انڈینز نو۔ تو بہرحال آپ لوگ آج آپ کو یہ سٹیٹس اویلیبل ہے کہ آپ پاکستان میں رہتے ہوئے وائٹ کلر جاب کرنی ہے تو ایٹ لیسٹ وہی کر لو۔ پاکستان میں رہتے ہوئے امریکہ میں کمپنیز بلڈ کرو اور پوری دنیا میں اپنے برانڈز، اپنی پروڈکٹس سیل کرو۔ یہ آج ای کامرس سے پاسبل ہے۔ پچھلے آج سے نہیں 5 سے 10 سالوں سے میں گوروں کو ہائر کرتا ہوں۔ جن گورے سانو جھاڑا مار دینا نا، میں بھی جھاڑا مار رہا ہوں کہ تو گدھے کے بچے ہی تو نے کیسا کام کیا ہے۔ یہاں پر بیٹھ کے امریکنز میرے لیے کنٹینٹ رائٹنگ کرتے ہیں، یہاں پر بیٹھ کے گورے میرے لیے ڈیولپمنٹ کا کام کرتے ہیں، پیسے دیتا ہوں انہیں، $400 پر آور بھی پے کیا ہے، $400 پر آور بھی پے کیا ہے۔ کیوں کی پے کیا ہے؟ بھائی دنیا میں ہر شخص جو آپ کی ضرورت کا ہے اس کو پیسے دو، کام کرو۔ لیکن یہ یاد آپ نے رکھنا ہے، جو $400 پر آور دیتا ہے وہ اپنی کمپنی کی فیکٹری کا لیٹرین بھی خود صاف کرتا ہے۔ تو آپ برائے مہربانی اپنے آپ کے اوپر فخر کیجئے، اپنی مٹی کے اوپر فخر کیجئے، اپنی قومیت کے اوپر فخر کیجئے۔ اگر آپ نہیں فخر کریں گے تو دنیا کے اندر آپ اس گائے کی طرح ہوگے جس کا مالک کوئی نہیں اور وہ یہاں ذلیل و خوار ہوتی پھرے گی، جس طرح آج ہم لوگ ہو رہے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔